साहबा में वे हैरत में डूबे हुए थे। ये कितनी बड़ी शान वाली औरत है जिसका इस्तकबाल नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया, जिसको मशरूब रहमत दो आलम अपने हौज़े कौसर वाले हाथों से पिला रहे हैं। फिर माँ जाने का इरादा करती हैं, आप उनको तहफ़ लाकर उनकी खिदमत में पेश करते हैं और उनको ऊँटनी पर बैठा के रवाना करते हैं तो रहमत दो आलम की रहमत भरी आंखों से आंसू छलक पड़े और जार जार रोने लगे। साहबा कराम ने पूछा, हजूर बताएं तो सही, ये औरत कौन है, ये खातून कौन है जिसको आपने इतनी बड़ी शान दी, इतनी बड़ी इज्जत दी, इतना बड़ा मकाम दिया, इतना बड़ा वकार दिया कि जब आई तो कंधा पेश कर दिया और जब बैठने लगी तो चादर बिछा दी, जब पानी पीने लगी तो नबीज़े तमर पेश किया, जब जाने लगी तो तहफ़ दिए और जब रवाना हुई तो रोने लगे। तो रहमत दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तिरमिज़ी शरीफ में ये हदीस है, हाज़िही उम्मी, हाज़िही उम्मी, हाज़िही उम्मी। लोगो ये मेरी माँ है, ये मेरी माँ है, ये मेरी माँ है। जब ये औरत बेटी की शक्ल में आई, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए, उनके इस्तकबाल के लिए अर्शो फर्श के सारी मखलूकात इस्तकबाल के लिए खड़े हो जाते थे। और जब आपकी खिदमत में बेटी लगते जिगर नूर नज़र, जन्नत की ख्वातीन की सरदार सैयदा फातिमा तशरीफ़ लाती तो आप इस्तकबाल के लिए खड़े हो जाते और आप उसकी पेशानी पर बुस्सा देते थे। घरों में जैसे बड़े बड़े बर्तन भी आपस में टकरा जाते हैं, हज़रत फातिमा और हज़रत अली में अनबन हो गई। हज़रत अली रूठ कर मस्जिद में चले गए और वहाँ फर्श कच्चा था, फर्श पे लेट गए और मट्टी में जिस्म आपका लथपथ हो गया, गर्दो गुबार आपके जिस्म से लग गया। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता चला कि मेरी लगते जिगर से आज हज़रत अली नाराज़ हैं। आप उनकी तलाश में निकले, पता चला कि वो मस्जिद में तशरीफ़ रखते हैं। आप वहाँ गए तो हज़रत अली लेटे हुए थे और मट्टी में लथपथ थे। आपने फरमाया, कुम या अबा तुराब, अबू तुराब खड़े हो जाएं, मैं आज बेटी का मकाम बताना चाहता हूँ, मैं बेटी की शान बताना चाहता हूँ। हज़रत अली खड़े हो गए। आपने फरमाया, फातिमा तो बिज़ा तो मिन्नी, फातिमा मेरे जिगर का टुकड़ा है। जिसने मेरी बेटी फातिमा को सताया उसने मैं मोहम्मद को सताया। ये शान अल्लाह ताला ने, अल्लाह के प्यारे नबी ने बेटी को दी है। नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, पाक इरशाद है, जिसको अल्लाह बेटियां दे वो उनकी अच्छी परवरिश करे, उनकी अच्छी तरबियत करे, जवान होने पर उनका निकाह कर दे। हशर वाले दिन जिस वक्त नबी भी नफसी नफसी करते हुए नजर आएंगे, उस वक्त ऐसे शख्स रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिनकी बेटियां हैं, परवरिश अच्छी की, बड़े होने पर उनकी शादी कर दी, वो मेरे इतना करीब होगा जितनी मेरी ये दो उंगली। यही औरत जब बहन की शक्ल में आई, हजरत हलीमा रजाई बहन थी, सगी बहन नहीं थी, रजाई बहन थी। वो कैदी होकर आपकी खिदमत में आती हैं। हजारों कैदी उनके खानदान के, उनके रिश्तेदारों के, उनके इलाके के सहाबा कराम ने कैदी बना लिए। हजरत हलीमा भी कैदी थी, माले गनीमत भी बहुत सारा सहाबा कराम लाए। तो वो आते ही वो रास्ते में कहने लगी कि मैं तुम्हारे मोहम्मद की सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहन। उन्होंने कहा, हमें यकीन नहीं आता कि तू हमारे नबी की बहन है, जान छुड़ाने के लिए ये बोल रही है। उसने कहा, मुझे पेश करो रहमत दो आलम के सामने। दरबार रसालत में जब लाई गई तो उन्होंने कहा, मोहम्मद मैं आपकी बहन हूँ। और उसने वो अलामात, वो निशान दिखाए जो बचपन में आपने आपकी पीठ पे दांत लगाए थे। तो रसूल पाक की आंखें आंसुओं से छलक पड़ी। आपने फरमाया, मेरी बहन को आज़ाद कर दो और जितने इसके कैदी लाए हो उनको आज़ाद कर दो।
اور مال غنیمت بھی واپس کر دو۔ آپ کے یہ بلند اخلاق کو دیکھ کر، آپ نے جو بہن کو شان دی، اس کو دیکھ کر وہ کفار کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو گئے۔ اور جب یہی عورت عام عورت کے، معاشرے کی عام خاتون، عام لڑکی، عام عورت، عام حیثیت والی خاتون کی شکل میں آئی، حاتم طائی کی بیٹی، تو وہ سر سے ننگی تھی۔ حضرت بلال آپ کے پاس تشریف رکھتے تھے، آپ نے فرمایا بلال وہ دیکھو بیٹی سر سے ننگی ہے، یہ میری نبوت والی چادر لے جاؤ اور اس کے سر پر دے دو۔ وہ عرض کرتے ہیں حضور یہ آپ کی چادر پاک ہے، وہ کافر کی بیٹی ہے، وہ حاتم طائی کی بیٹی ہے، یہ پاک چادر میں ناپاک عورت پر کیسے دے دوں؟ آپ نے فرمایا بلال بیٹی بیٹی ہوتی ہے، چاہے مسلمان کی ہو چاہے کافر کی ہو، آج تو اس کے سر پر چادر دے گا، کل عرش والا تیرے گناہوں پر پردہ ڈال دے گا۔ یہ شان اسلام نے عورت کو دی ہے۔ عورت کو پہلے زندہ رہنے کا حق نہیں تھا، عورت کے ساتھ حیوانوں والا سلوک کیا جاتا تھا۔ ایام خاص میں عورت کے ساتھ کھانا اور پانی بند کر دیا جاتا تھا، کھانا اور پینا، اور جب وہ عدت کے ایام میں ہوتی تو اس کو 1 سال کے لیے قید کر دیا جاتا، بدبو اس کے کپڑوں سے چل جاتی، اس کے جسم سے بدبو آنے لگ جاتی، پھر 1 سال کے بعد گندگی کا ڈھیر اس کے سر پر رکھ کر اس کو وہاں سے نکالا جاتا، وہ پھر اس مصیبت سے چھٹکارا پاتی۔ اور یہ عیسائیوں میں صلیبی جنگوں میں جب مسلمان عورت قیدی ہو کر چلی جاتی تھی تو وہ اس کے ساتھ درندگی کا سلوک کرتے تھے، اس کو بیڑیوں میں جکڑ دیتے تھے۔ اور اس کی ایک چھوٹی سی مثال آج بھی موجود ہے، عافیہ صدیقی آج بھی ایک مثال ہے، مسلمان بیٹی ہو کر یہود و ہنوز کے ظلم و زیادتی کا نشانہ بنی ہوئی۔ آج کہا جاتا ہے کہ مسلمان عورت کو حق نہیں دیتا، مسلمان معاشرہ عورت پہ ظلم کرتا ہے۔ یہ ظلم کے واقعات، یہ درندگی کے واقعات، یہ تیزاب گردی کے واقعات، جیسے شیخو پورہ میں واقعہ ہوا، جیسے موٹر وے پہ واقعہ ہوا، میں اکثر کہا کرتا ہوں اے بندے دے پتراں دا کام نہیں۔ یہ انسانی روح میں کسی بھیڑیے کا، کسی حرامی کا کام ہو سکتا ہے، غیرت والے سچے مسلمان کا، جس نے ایک مرتبہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھا ہے، جس میں تھوڑی سی محبت رسول پاک کی ہے، وہ ایسا کبھی نہیں کر سکتا۔ اپنی تو اپنی، وہ تو کافروں کی بیٹیوں کو عزت دیتا ہے۔